नटवर सिंह के मुताबिक शहीद जनरल मोहम्मद जियाउल हक की बड़ी ख्वाहिश पाकिस्तान को इस्लामी मुल्क बनता देखना था, मगर जनरल साहिब कराची के उमरा और पंजाब के बालाई तबके को मुतासिर न कर सके, क्योंकि इन तबकात की जिंदगी का एक अहम जुज्व मैख्वारी थी। नटवर सिंह अपने एक इंटरव्यू में कहते हैं कि जनरल मोहम्मद जियाउल हक सियासी एतबार से भारत के सख्त मुखालिफ थे, लेकिन इन जैसी तहजीब मैंने किसी में नहीं देखी। मुझे हमेशा हर मुलाकात के बाद गाड़ी तक खुद छोड़ने आते थे। अपने इंटरव्यू में बयान करते हुए कहते हैं कि लक्ष्मी प्रदीप सिंह पुरी, जिनके शरीक हयात आजकल मोदी सरकार में वजीर हैं, बतौर अंडर सेक्रेटरी खारजा सिख जायरीन के साथ ननकाना साहिब आई हुई थी और इस सिख जथे की जनरल साहिब के साथ मुलाकात तय थी, मगर पाकिस्तान की तरफ से भारतीय खातून अफसर की मुलाकात में मौजूदगी को गैर मुनासिब कहा गया। लेकिन नटवर सिंह लक्ष्मी पुरी को मुलाकात में अपने साथ ले गए और ऐवान सदर के लान में सिख जथे के साथ अपने मुकाबिल बिठा लिया। नटवर सिंह कहते हैं कि मुझे हमेशा नटवर साहिब कहने वाले जनरल जियाउल हक मुझे मसल एम्बेसडर कहकर बेगाना वार मुखातिब हुए। तमाम मुलाकात में खातून अफसर को नजरअंदाज रखा। कुछ देर बाद एक एडीसी हमारी तरफ बढ़ता हुआ नजर आया। मैं समझा कि ये लक्ष्मी पुरी को तकरीब बदर करेगा और अगर ऐसा हुआ तो मैं भी फिर तकरीब छोड़कर चला जाऊंगा, मगर इसी दौरान बेगम जियाउल हक लान के आखिर में नमूदार हुई और उनकी जानिब से लक्ष्मी प्रदीप सिंह पुरी को चाय की दावत दी गई। इस तरह मैंने अपने तई अपना काम कर दिखाया, मगर जनरल साहिब ने अपने हिसाब से बाजी मार ली। इसी तरह पाकिस्तान के मरूफ सिफारतकार रियाज खुखर ने अपने एक इंटरव्यू में अपनी बांग्लादेश में तैनाती के दौरान शहीद जनरल मोहम्मद जियाउल हक की उन कोशिशों को बयान किया, जो बांग्लादेश को एक भारतीय जेर तसल्लुत कॉलोनी के मकाम से एक खुद मुख्तार मुल्क की हैसियत हासिल करने में मददगार हुई। 1981 में रामतनो मीतेरा के एक मजमून पाकिस्तान टू रीटेक बांग्लादेश में बांग्लादेशी सदर जनरल जियार रहमान, जो 1971 में बगावत का अहम किरदार थे, उनके पाकिस्तान के खुफिया दौरे का तज़किरा करते हुए भारतीय खदशात का इजहार किया था और जनरल जियार रहमान के कत्ल के कुछ अरसा बाद जनरल हुसैन मोहम्मद इरशाद और रियाज खुखर के दरमियान तिजारत के साथ दिफाई सामान की फराहमी के मुतालिक जब बात आई, तो शहीद जनरल मोहम्मद जियाउल हक ने रियाज खुखर को हिदायत की कि अब उनको हमारी तरफ से ब्लैंक चेक दे और उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से 40 जंगी तैयारे और कुछ बहरी जंगी कश्तियां और बहुत सारा गोला बारूद फराहम किया गया। अल्लाह गरीक रहमत करे जनरल जियाउल हक शहीद को, जिसने बलूचिस्तान में अलहदगी और सिंध में जिए सिंध की शोरिश पर काबू पाने के लिए ऐसी हिकमत अमली इख्तियार की कि दुनिया हैरान रह गई। जुल्फिकार अली भुट्टो के दौरे इक्तिदार में बलूचिस्तान में अलहदगी की तहरीक आज से कहीं ज्यादा जोरों पर थी। जुल्फिकार अली भुट्टो ने तमाम मुखालफीन को पकड़ो और मारो की पॉलिसी के तहत अव्वल दिन से जेरे एताब रखा हुआ था। यही कुछ बलूचिस्तान में भी किया तो बड़े बड़े बलोच सरदार बागी हो गए। फिर फौजी ऑपरेशन शुरू करवा दिया गया। साथ ही हैदराबाद ट्रिब्यूनल कायम करके बलोच सरदारों पर बगावत और गद्दारी के मुकदमात शुरू कर दिए गए। यूं मुल्क भर में अफरा तफरी और अनारकी का दौर दौरा था। साथ ही हर हाल और हर सूरत में सिर्फ और सिर्फ इक्तिदार के रसिया जुल्फिकार अली भुट्टो ने मुखालिफिन के खिलाफ ताकत का मुसलसल बेदरेग इस्तेमाल किया। इसी दौरान भुट्टो ने अपनी जेरे निगरानी इंतखाबात में अपनी मर्जी के नताइज निकलवाए तो मामला और बिगड़ गया और पूरा मुल्क फितना फसाद में जलने लगा। थक हार कर फौज के सरबराह जनरल जियाउल हक ने मुल्क को संभालने का फैसला किया, जिसके चंद ही माह बाद हर तरफ मुकम्मल अमन सुकून हो गया।
जनरल जियाउल हक क्योंकि फौजी सरबराह थे और बलूचिस्तान ऑपरेशन की हकीकत से बखूबी वाकिफ थे, सो वो सीधे बलोच सरदारों के पास जेल में उनसे मिलने जा पहुंचे, उनके पास बैठकर दिन का खाना खाया और अताउल्लाह मैंगल, सरदार मरी, वली खान वगैरह को न सिर्फ रहा करके उन्हें मुहिब वतन कहकर पुकारा बल्कि हैदराबाद ट्रिब्यूनल सिरे से ही खत्म कर दिया। दुश्मनों ने इस पर बहुत ले देखी कि गद्दार और कातिल रहा कर दिए गए, लेकिन शहीद जियाउल हक ने सिर्फ मुल्क के मुफाद को पेश नजर रखा और किसी की परवाह न की। साथ ही उन्होंने सारी फौज बलूचिस्तान से वापस बुला ली। वो दिन और फिर 25 साल बलूचिस्तान में मुकम्मल अमन व सुकून रहा। सूबे से अलहदगी और बगावत का सिरे से नाम ही खत्म है कर रह गया। तभी तो वली खान अपनी बेगम के हमरा मिठाइयों के टोकरे लेकर इस्लामाबाद ऐवान सदर पहुंचे थे। फिर जनरल परवेज मुशर्रफ का इक्तदार आया और 2003 में एक बार फिर बलूचिस्तान में बगावत और जंग के शोले भड़क उठे, जो आज इस हाल तक जा पहुंचे हैं कि अमेरिका करारदाद तक ले आया है। यही जनरल जियाउल हक थे कि जिन्होंने इस जे सिंध तहरीक के बानी सरबरा GM सैयद से उनके आबाई इलाके सुन सिंध में इसके घर जाकर मुलाकात की, इसे सीने से लगाया और वहां ऐसी गुफ्तगू की कि वो दिन और फिर 25 साल सिंध में जे सिंध तहरीक का सिर्फ नाम रह गया और कभी कहीं कोई अलहदगी की बात तक ना हुई। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने जनरल जियाउल हक शहीद को इस फहम व फिरासत से नवाजा था कि उन्होंने अंदरूनी बागी अनासिर की दिलजुई की और उन्हें अपने साथ मिला लिया और 11 साल तक मजबूत व मुस्तहकम हुकूमत की। खामोशी से पाकिस्तान को असलहे से माला माल कर दिया, पाकिस्तान को एटमी ताकत बना दिया, अफगान जिहाद की पुष्ट पनाही करके दुनिया भर की इस्लामी तहरीकों के दिल जीत ले। अक़वाम मुत्तहिदा में कुरान पाक की पहली बार तिलावत करवाने का शर्फ हासिल किया और वहां पूरी इस्लामी दुनिया की नुमाइंदगी की। 5 फरवरी 2023 को दारे फानी से कूच कर जाने वाले साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ कहते हैं कि उन्होंने कई बार मौत को इंतहाई करीब से देखा और किस्मत की देवी हमेशा उन पर मेहरबान रही। इसी से मुंसलिक एक वाकया आपको बताते हैं जिसे उन्होंने अपनी किताब में तहरीर किया। 17 अगस्त 1988 को सदर पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज के सरबराह जनरल जियाउल हक एक फिजाई हादसे में शहीद हो गए। जियाउल हक के साथ अमरीकी साख्ता C-130 हरकुलेस तैयारे में ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल अख्तर अब्दुर रहमान, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल अफजल, मेजर जनरल मोहम्मद हुसैन अवान के अलावा पाकिस्तान में अमरीकी सफीर आर्नल्ड राफील और डिफेंस अताशी ब्रिगेडियर जनरल हर्बर्ट वासिवम समेत 29 अफराद सवार थे। इसी रोज जियाउल हक बहावलपुर के करीब टामेवाली फायरिंग रेंज में अमरीकी साख्ता M1A1 और मकामी तौर पर तैयार करदा अल खालिद टैंक की आजमाइशी कारकर्दगी देखने गए थे। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने अपनी किताब में इंकिशाफ किया था कि इसी दिन मुझे भी जियाउल हक के साथ इसी तैयारे में जाना था, क्योंकि मुझे इस वक्त सदर जियाउल हक शहीद का मिलिट्री सेक्रेटरी बनाने का फैसला किया गया था। परवेज मुशर्रफ ने लिखा कि फिर आखिरी वक्त पर मेरी जगह एक और ब्रिगेडियर को इसी ओहदे पर तैनात कर दिया गया, जिसकी वजह से मैं शहीद जियाउल हक के साथ न जा सका, मगर मेरी जगह वो ब्रिगेडियर हादसे का शिकार हो गया। अपनी किताब उन दी लाइन ऑफ फायर में परवेज मुशर्रफ ने कहा कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत बार मौत को शिकस्त दी, किस्मत भी हमेशा मुझ पर मेहरबान रही। उम्मीद है हमारी आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। तारीख और हालात हाजरा से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल एजाज उल हक ऑफिशियल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पाकिस्तान के नामवर सहाफी जिया शाहिद कहते हैं कि जियाउल हक शहीद की नमाज जनाजा में शिरकत करने के लिए वो इस्लामाबाद जा रहे थे
راستے میں ان کو شہید جنرل ضیاء الحق کی بہت سی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جنرل ضیاء الحق شہید میں بہت سی خامیاں ہوں گی کیونکہ وہ انسان تھے، فرشتے نہیں۔ لیکن یہ وقت ان کی برائیاں شمار کرنے کا نہیں تھا۔ میں ڈرائیونگ کر رہا تھا لیکن میرا ذہن تیزی سے گزشتہ بہت سے برسوں میں پیش آنے والے واقعات کی طرف موڑ گیا۔ ان کے نہایت قریبی ساتھی اور پرسنل سٹاف کے ممبرز نے مجھے یہ واقعہ سنایا اور میں نے بعد ازاں صدیق سالک صاحب سے اس کی تصدیق کی۔ حقائق سن کر میں ایک لمحے کے لیے دم بخود ہو گیا تھا۔ ضیاء الحق کی مخالف ایک خاتون اپنے گھر میں نظر بند تھی۔ خفیہ ایجنسیوں نے گھر کے باہر تو کیا، اندر بھی نظر نہ آنے والے حساس کیمرے لگا رکھے تھے۔ ایک ادارے کے سربراہ نے پہلے رپورٹ دی اور پھر 3 ویڈیو کیسٹس ضیاء الحق کو بھجوائے۔ جنرل صاحب نے انہیں دیکھنے سے بھی انکار کر دیا اور انتہائی سختی سے پوچھا کہ کیا کچھ اور فلمیں بھی ہیں۔ انہیں بتایا گیا کہ ساری آپ کو بھجوا دی گئی ہے اور یہ مختلف مواقع کی ہیں۔ ہر کیسٹ کم و بیش 2.5 سے 3 گھنٹے کے دورانیے پر مشتمل تھی۔ ضیاء الحق اس قدر غصے میں تھے کہ انہوں نے اپنے ماتحت افسر کی سرزنش کی اور کہا کہ کیا میں نے آپ کو کوئی حکم دیا تھا؟ پھر انہوں نے تینوں کیسٹیں اپنے سامنے دفتر سے باہر کھلی جگہ پر رکھوائیں اور پیٹرول منگوا کر ان پر چھڑکوایا۔ وہ اس وقت تک وہاں کھڑے رہے جب تک کیسٹیں جل نہیں گئیں اور ان کا بیرونی پلاسٹک پگھل نہیں گیا۔ بعد ازاں انہوں نے متعلقہ افسر کو، جو بہت بڑے عہدے پر تھا، بلایا اور دیر تک اپنے کمرے میں بٹھائے رکھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے سختی سے حکم جاری کیا تھا کہ آئندہ کسی خاتون کے گھر کے اندر کیمرے نصب نہ کیے جائیں۔ مجھے بتایا گیا کہ جنرل ضیاء نے کہا کہ مخالفت اپنی جگہ پر، لیکن بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ اگر میری حکومت میں کسی کی پرائیویٹ زندگی کو اچھالا گیا تو میں خدا کے سامنے کیا جواب دوں گا۔ جنرل ضیاء الحق پہاڑ جیسے ظرف کے مالک تھے۔ وہ اپنے روایتی حریفوں کو بھی معاف کر دینے والے انسان تھے۔ انہوں نے کبھی بھی اپنی طاقت کا استعمال کر کے مخالفوں کو زیر کرنے کی کوشش نہیں کی۔ پاکستان کے نامور صحافی جناب ضیاء شاہد صاحب کہتے ہیں کہ ضیاء الحق شہید کو میں نے ہمیشہ عام طور پر نرم دل اور دھیمی آواز میں گفتگو کرنے والا پایا۔ مذہب کے بارے میں ان کے اعتقادات بہت مضبوط تھے اور وہ آخری دنوں تک یہ خواب دیکھتے رہے کہ پاکستان میں اسلامی جمہوریت نافذ ہو، جسے وہ مشاورت کا نظام کہتے تھے۔ کئی بار ان سے گفتگو کے دوران میں نے محسوس کیا کہ وہ بالغ رائے دہی کے نظام کے بھی زیادہ قائل نہیں تھے۔ اور اقبال کا یہ شعر، جمہوریت ایک طرز تماشا ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں جاتا، اکثر سناتے تھے۔ وہ صدارتی نظام کو اسلام کے زیادہ قریب سمجھتے تھے۔ ان کی ایک اور خوبی یہ تھی کہ وہ معذور افراد کا بہت خیال رکھتے تھے۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو کہ ان کی ایک اپنی بیٹی زین نیم معذور تھی، لیکن ضیاء الحق نے کبھی انہیں گھر میں چھپا کر نہیں رکھا تھا۔ وہ بڑے فخر سے زین کو اپنے ساتھ باہر لے جاتے۔ مجھے نہیں معلوم کہ ان کے دور حکومت میں کبھی میں نے اعجاز الحق، انوار الحق کو ان کے ساتھ دیکھا ہو، لیکن زین مختلف تقریبات میں باپ کے ساتھ ضرور ہوتی تھی۔ خصوصی بچوں میں ان کی دلچسپی کی وجہ سے انہوں نے ملک بھر کے معذور اور خصوصی بچوں کے لیے بہت کام کیا۔ کراچی کی ایک تقریب میں وہ بیٹی کو ساتھ لائے تو بار بار محافظ کا ہاتھ چھوڑ کر ان کے پاس جانے کی کوشش کرتی اور ان کی گفتگو میں حارج ہوتی تھی، لیکن میں نے خاص طور پر محسوس کیا کہ ان کے چہرے پر ناگواری کا کوئی تاثر نہیں تھا۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر بیٹی کو پیار کرتے اور پھر محافظوں سے کہتے کہ ان سے پوچھو اب کیا کھائیں گی۔ پھر حاضرین سے مخاطب ہو کر انہوں نے کہا، بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے اور میری بیٹی تو تھوڑی تکلیف میں ہے۔
مجھے یقین ہے ان کی جتنی خدمت میں کروں گا اتنا ہی روز محشر کے بعد جنت میں جانے کے لیے آسانی ہوگی۔ پھر انہوں نے کہا کچھ اس انداز میں، بیٹیوں کو خواہ انہیں کوئی بھی تکلیف ہو پڑھانے لکھانے، اچھا انسان اچھا پاکستانی بنانے کی کوشش ہونی چاہیے۔ ان کا ہاتھ پکڑ کر تو بڑے سے بڑا قصوروار بھی پال صراط سے بآسانی گزر سکتا ہے۔ یہ 80 کی دہائی کا درمیانی عرصہ تھا۔ انڈین گجرات کے جمان گڑھ ایئر فیلڈ پر اسرائیلی جہازوں کا ایک سکواڈرن پاکستان کے کہوٹہ ایٹمی پلانٹ پر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھا۔ انہوں نے پاکستان کا ایک بڑا مسافر بردار جہاز گرانے کا ارادہ کیا تھا جو صبح سویرے بحری ہند کے اوپر سے پرواز کرتا ہوا اسلام آباد جانے والا تھا۔ ان کا پلان تھا کہ وہ ایک کومبیٹ اٹائڈ گروپ کی شکل میں پرواز کرتے ہوئے پاکستان میں داخل ہوں گے تاکہ پاکستانی ریڈارز کو دھوکہ دیا جا سکے، اور ریڈار آپریٹرز یہ سمجھی کہ شاید یہ کوئی ایک ہی بڑا مسافر بردار جہاز ہے۔ پھر وہ کہوٹہ پر بمباری کر کے اس کو تباہ کر دیں گے اور وہاں سے سیدھے جموں کشمیر جا کر ری فیولنگ کریں گے اور نکل جائیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ اس حملے کی اطلاع جنرل ضیاء الحق شہید کو پاکستان کی کسی روحانی شخصیت نے دی تھی۔ بہت سے لوگوں نے تبلیغی حلقوں میں یہ بات سنی ہے کہ اسی عشرے میں ایک بار تبلیغ کے امیر حاجی عبدالویب صاحب نے جنرل ضیاء کو خبردار کیا تھا کہ پاکستان کے خلاف فتنہ پیدا کیا جا رہا ہے، کچھ کر لو۔ ISI نے اپنی بھاگ دوڑ تیز کر دی اور آخرکار حملے سے صرف چند گھنٹے پہلے حملے اور سازش کا سراغ لگا لیا گیا۔ یعنی حملہ صبح 4 بجے ہونا تھا اور جنرل ضیاء الحق کو رات 12 بجے تک ہندوستان و اسرائیل کے مشترکہ پلان کی ساری معلومات مل چکی تھی۔ جنرل ضیاء نے ساری صورتحال کا تیزی سے جائزہ لیا اور فوری فیصلہ کیا کہ حملے کو روکا نہیں جائے گا بلکہ ناکام بنایا جائے گا تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل سکے، اور فوراً ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنایا گیا۔ پاکستانی ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے کے ذمے یہ کام تھا کہ وہ اسرائیلی جہازوں کے حملے کو ناکام بنائے اور ان کو مار گرائے۔ اس معاملے میں اسرائیل کے خلاف پاکستان کا ریکارڈ 100% ہے۔ دوسرے دستے کو ممبئی ٹرومبے میں موجود انڈیا کے بھابھا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو نجیو ڈیزرٹ میں موجود اسرائیل کے ڈیمونا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ لیکن اسرائیل پر حملے میں مسئلہ یہ تھا کہ پاکستانی جہاز وہاں ریفیولنگ نہ کر پاتے اور ان کا گرنا لازمی تھا، یعنی واپسی نہیں تھی۔ یہ ایک فدائی مشن تھا، اس کے لیے 4 جوانوں کی ضرورت تھی۔ جب ایئر فورس کے جوانوں سے پوچھا گیا تو 10 تیار ہو گئے اور ان میں 4 کا انتخاب کرنے کے لیے قرعہ ڈالنا پڑا۔ ہر جوان یہ اعزاز حاصل کرنے کے لیے بے تاب تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جنرل ضیاء الحق کی عزم و ہمت، قوت فیصلہ اور جنگی حکمت عملیوں سے خوف زدہ انڈین جنرلز اس حملے کے حق میں نہ تھے اور اس کو خودکشی قرار دے رہے تھے۔ ان کو قائل کرنے میں اسرائیل اور اندرا گاندھی نے بہت محنت کی تھی۔ جنرل ضیاء اور پاکستانی ایئر فورس شدت سے حملے کے منتظر تھے۔ وہ اس کو عالم اسلام کے 2 بڑے دشمنوں کو ان کی ایٹمی قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا اور فوراً اسرائیل اور انڈیا کو آگاہ کیا، اور انہوں نے نہایت بھونڈے انداز میں اپنے مشن سے پسپائی اختیار کر لی۔ اس کو چھپایا بھی نہ جا سکا، نتیجے میں پوری دنیا میں دونوں کی سبکی ہوئی۔ تب پاکستان نے اسرائیل کو خبردار کیا کہ نہ پاکستان عراق ہے اور نہ ہی پاکستانی فوج عراقی فوج ہے۔ آئندہ ایسی کسی بھی مہم جوئی کو اسرائیل کے لیے ایک بھیانک خواب میں تبدیل کر دیا جائے گا۔ ہندوستان ہو یا اسرائیل یا دنیا کی کوئی بھی طاقت، وہ محض فلموں اور ڈراموں میں تو پاکستان کے نیوکلیئر کو تباہ کر سکتے ہیں، مگر حقیقت میں جب تک پاک فوج موجود ہے، انشاءاللہ قیامت تک پاکستان کے دشمنوں کا یہ خواب پورا نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، آمین۔ 11 سال صدر ضیاء الحق شہید کا اقتدار رہا، لیکن وہ چھوٹے سے آرمی ہاؤس میں رہے۔ اس وقت وزیر اعظم ہاؤس بالکل خالی تھا
इस्लामाबाद की प्रेसिडेंसी मुकम्मल तौर पर बन चुकी थी, लेकिन शहीद सदर को अपने आर्मी हाउस से बहुत लगो था। उन्होंने ये कभी फैसला न किया कि आर्मी हाउस छोड़कर किसी और जगह मुंतकिल हुआ जाए। बाहर के मेहमानों से मुलाकात के लिए उन्हें इस्लामाबाद जाना पड़ता था, लेकिन वो इस छोटे से घर में खुश रहे। कभी अगर शहीद सदर के रिश्तेदार वगैरह घर आ जाते तो घर तंग पड़ जाता था। बच्चों को ड्राइंग रूम की कुर्सियां हटाकर जमीनी बिस्तर लगाकर सोना पड़ता। शहीद जियाउल हक को आर्मी हाउस में एक कमरा बहुत अजीज था, और वो था उनका स्टडी रूम। यहां किसी को जाने की इजाजत नहीं थी। उन्हें किताबों से इश्क था। ये वाकया शहीद सदर ने कई बार अपने बच्चों को सुनाया, जो आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। पाकिस्तान बनते वक्त इनकी ड्यूटी मुहाजिरीन की गाड़ियों पर थी। सारा खानदान हिजरत करके लाहौर आ गया था। इसमें जनरल साहिब के वालिदैन और बहन भाई शामिल थे। 3 माह बाद शहीद जियाउल हक लाहौर पहुंचे तो अपने खानदान से मिले और पूछने लगे, मेरी किताबें लाए? इस सवाल पर घर वालों ने कहा कि हमें जान के लाले पड़े थे, अब किताबों की बात करते हो। तो जनरल जियाउल हक शहीद खामोश हो गए, लेकिन 2-4 दिन बाद रेलगाड़ी में बैठे और जालंधर पहुंच गए। वहां एक रिफ्यूजी कैंप में पहुंचे, जहां एक हिंदू मेजर कमांडर था। उसे अपना तारुफ कराया और जालंधर आने का मकसद बयान किया। मेजर को बहुत हैरत हुई। बहरहाल इस मेजर की मदद से वो अपने घर पहुंचे, जहां पाकिस्तान से नकल मकानी करके जाने वाला एक हिंदू मुकीम था। उसने दरवाजा खोला तो जनरल जियाउल हक ने इससे किताबों का पूछा, तो वो हिंदू कहता है कि यहाँ कुछ भी नहीं था, अलबत्ता पिछले कमरे में कुछ टूटी फूटी चीजें पड़ी हैं, वहां अब खुद देख ले। वहां जाकर देखा, लेकिन किताबें ना मिले। तो वो बहुत परेशान हो गए। हिंदू ने उन्हें बिठाया और कहा, मैं वकील बुलाता हूं, आप मुझे ये मकान लिख कर दे दें। मैं गुजरांवाला में अपना मकान आपको लिख कर देता हूं। लेकिन शहीद सदर किताबें ना मिलने की वजह से इतने गमगीन हुए कि उठकर चले आए। उन्होंने सिर्फ इतना कहा, अल्लाह जिस हाल में रखेगा रह लेंगे। जनरल जियाउल हक जैसा सादा तबीयत रखने वाला नेक हुक्मरान कौमों को किस्मत से मिलता है। शहीद सदर ने हमेशा सादा लिबास पहना, सादा खाना खाया, 7 से 8 रुपए में मिलने वाला चमड़े का जूता इस्तेमाल करते। वो हकीकी मानों में कायदे अज़म के पाकिस्तान की तकमील की जिदोजहद कर रहे थे कि इनको मंजरनामे से हटा दिया गया। हमें यकीन है कि शहीद सदर महशर के मैदान में हजरत उमर बिन खिताब, खालिद बिन वलीद और सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी के हमरा मुस्कुरा रहे होंगे, और उनके दुश्मन अबू लूलू फिरोज के हमरा खड़े हुए होंगे। अल्लाह शहीद सदर पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, आमीन। जनरल जियाउल हक शहीद बहुत मजबूत असाब के मालिक थे। जनरल जियाउल हक ने 5 जुलाई 1977 को मार्शल लॉ लगाया। ये मार्शल लॉ की रात तक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो से मिलते रहे। जुल्फिकार अली भुट्टो जैसा शातिर और उड़ती चिड़िया के पर गिनने वाला शख्स भी जनरल जियाउल हक की नीयत ना भांप सका। भुट्टो साहिब जनरल जियाउल हक से इस कदर मुतमईन थे कि 5 जुलाई की रात जब फौज वजीर आजम हाउस में दाखिल हुई तो भुट्टो साहब ने जनरल जियाउल हक शहीद को फोन किया और उनसे कहा, जिया मुझे घर के अंदर फौजी नजर आ रहे हैं, चेक करो ये कौन लोग हैं। शहीद जनरल जियाउल हक पूरा एक निसाब है जिस पर PhD की जा सकती है। वो रिवायती जनरल हुक्मरान हरगिज नहीं थे। वो मामलात के मंतकी अंजाम तक दिल की बात किसी से भी नहीं करते थे। यही वजह है कि जनरल जियाउल हक ने 3 अप्रैल 1979 के दिन भुट्टो साहिब को फांसी देने का हुक्म दिया। ये इस हुक्म के बावजूद मामूल के मुताबिक काम करते रहे। रात को घर गए, खाना खाया, बेगम साहिबा के साथ रूटीन की गुफ्तगू की और सो गए। बेगम साहिबा तक को उनके फैसले की भनक तक नहीं पड़ी। अगली सुबह 4 अप्रैल को वजारत खारजा में मीटिंग थी। जनरल जियाउल हक मुकर्ररा वक्त पर मीटिंग के लिए पहुंचे। कुर्सी सदारत पर बैठे।
और बड़े इत्मीनान से कहा, मैं मीटिंग शुरू होने से पहले एक ऐलान करना चाहता हूँ। आज सुबह अदालत के हुक्म पर साबिक वजीर आजम मिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो को रावलपिंडी जेल में फांसी दे दी गई है। उनकी मैयत उनके आबाई गांव गड़ी खुदा बख्श में पूरे एजाज के साथ दफन हो चुकी है। आप लोग एजेंडा खोली और मीटिंग शुरू करें। ये ऐलान सुनकर मीटिंग में मौजूद तमाम लोगों के चेहरों का रंग उड़ गया, टांगें कांपने लगे। मगर जनरल जियाउल हक पूरे इत्मीनान से एजेंडा डिस्कस करते रहे। उन्होंने इसके बाद भुट्टो के बारे में मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकाला और मामूल की बातचीत की। जियाउल हक ने 27 मई 1988 की सेपहर मोहम्मद खान जोनेजो की हुकूमत बरतरफ कर दी। जनरल जियाउल हक ने इससे एक दिन बाद चीन के दौरे पर जाना था। जनरल जियाउल हक 27 मई का सारा दिन चीन के दौरे पर ब्रीफिंग लेते रहे। वजीर खारजा साहिबजादा यकूब अली खान और वजारत खारजा के आला हुक्काम जनरल साहिब को आर्मी हाउस रावलपिंडी में चीन के बारे में बरीफ करते रहे। जनरल जियाउल हक ने दौरे के एक नुक्ते के बारे में ब्रीफिंग ली। मीटिंग खत्म हुई तो जनरल साहिब ने डीजी ईस्ट एशिया से पूछा, मैंने कल शाम बीजिंग में जो तकरीर करनी है अपने वो प्रिंट करवा ली? डीजी ने जवाब दिया, जी सर, तकरीर प्रिंटिंग के लिए जा चुकी है, मैं कल सुबह उसकी कापियां साथ लेकर आऊंगा। जनरल जिया ने उनकी तारीफ की। दिन के 3 बजे वजीर खारजा और डीजी ईस्ट एशिया को रुखसत किया और 2 घंटे बाद मोहम्मद खान जोनेजो की हुकूमत बरतरफ करने का ऐलान कर दिया। शाम 6 बजे सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर खावर ने वजीर खारजा और डीजी ईस्ट एशिया को फोन किया और उन्हें बताया, सदर कल चीन नहीं जा सकेंगे, अब चीनी हुकूमत से माजरत कर ले। अब जनरल जियाउल हक शहीद के असाब और बातों को खुफिया रखने की सलाहियत मुलाहजा कीजिए। वो मोहम्मद खान जोनेजो की हुकूमत के खात्मे का पूरा मंसूबा बना चुके थे। वो जानते थे कि वो कल चीन नहीं जा सकेंगे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने चीन के दौरे पर 4 घंटे मीटिंग की। साहिबजादा यकूब अली खान समेत वजारत खारजा के तमाम शुरुका को एक लम्हे के लिए ये एहसास नहीं होने दिया ये कल चीन नहीं जाएंगे। ये तमाम लोग अपने सूटकेस पैक कर रहे थे और जनरल जिया जोनेजो हुकूमत की बरतरफी का परवाना तैयार कर रहे थे। आपको जिंदगी में शायद ही इतने मजबूत असाब का कोई और शख्स, कोई और लीडर मिले। अल्लाह पाक मुजाहिद इस्लाम जनरल जियाउल हक पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, आमीन। भारत ने बुर्रास टेक मशकों के नाम पर पाकिस्तानी सरहदों के करीब अपनी फौज जमा कर ली थी। जियाउल हक ने कमाल हिकमत अमली से न सिर्फ पाकिस्तान को बचा लिया बल्कि भारत को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। इस वक्त के भारतीय सरबराह राजीव गांधी के मुशीर बहराम नाम लिखते हैं, भारत सारी फौज सरहद पर लगा चुका था, भारतीय फौज सिर्फ अपने वजीर आजम के हुक्म का इंतजार कर रही थी। सदर जियाउल हक भारत के दौरे पर पहुंचे तो राजीव गांधी जनरल जिया से मिलने पर तैयार न था, मगर इसको एयरपोर्ट जाना पड़ा। एयरपोर्ट पर जनरल जिया से हाथ भी सीधे मुंह न मिलाया और मुझे कहा कि जिया के साथ मैच देखने जाओ। जिया इतने मजबूत असाब का मालिक था कि मैंने जिया की तरफ देखा तो राजीव के इस रोये के बावजूद जिया के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। राजीव को खुदा हाफिज कहते वक्त जिया ने कहा, मिस्टर राजीव, अब पाकिस्तान पर हमला करना चाहते हैं? बेशक करें, लेकिन एक बात याद रखें कि इसके बाद लोग चंगेज खान और हलाकू खान को भूल जाएंगे और जियाउल हक और राजीव गांधी को याद रखेंगे, क्योंकि ये रिवायती जंग नहीं होगी बल्कि ये एटमी जंग होगी। मुमकिना तौर पर पूरा पाकिस्तान तबाह हो जाएगा, लेकिन मुसलमान फिर भी दुनिया में जिंदा रहेंगे, क्योंकि बहुत से मुसलमान ममालिक हैं लेकिन हिंदुस्तान सिर्फ एक है। मैं दुनिया से हिंदूमत को खत्म कर दूंगा और अगर मेरे पाकिस्तान लौटने से पहले अपने पाकिस्तानी बॉर्डर से फौज हटाने के इंडियन फौज को ऑर्डर ना दिए तो पाकिस्तान की सरजमीन पर मेरे मुंह से जो सबसे पहला लफ्ज निकलेगा वो होगा फायर।
بہرام نام کے بقول ضیاء الحق اس وقت اس کو دنیا کا خطرناک ترین آدمی لگ رہا تھا، اس کا چہرہ پتھر کا سا لگ رہا تھا، الفاظ میں دہشت تھی، اور یوں لگتا تھا کہ جیسے یہ شخص پورے خطے کو اڑا کر رکھ دے گا۔ بقول بہرام نام کے پلک جھپکتے ہی ضیاء کے چہرے پر مسکراہٹ واپس آ گئی اور اس نے وہاں کھڑے باقی لوگوں سے نہایت گرمجوشی سے ہاتھ ملایا۔ لیکن میرے اور راجیو گاندھی کے علاوہ کوئی نہ جانتا تھا کہ ایک لمحے میں وہاں کتنا انقلاب آ گیا تھا۔ اللہ پاک شہید جنرل ضیاء الحق پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، ان جیسا سربراہ قوموں کو قسمت سے ملتا ہے۔ جب جنرل ضیاء الحق شہید کیپٹن تھے، ایک مرتبہ ایک کورس پر گئے جہاں انہیں پہلے سے موجود ایک میجر کے کمرے میں جگہ ملی، یعنی ہر آنے والے نئے افسر کو پہلے سے موجود افسران کے ساتھ اٹیچ کر دیا گیا۔ اب کمرے میں ایک کونے میں میجر صاحب کا بیڈ تھا اور دوسرے کونے میں کیپٹن ضیاء الحق کا بیڈ، جبکہ درمیان میں ایک ٹیبل تھی جس پر ضرورت کی چند اشیاء موجود تھیں۔ رات گزری، اگلی صبح تمام افسران میس میں ناشتے کی میز پر موجود تھے، تو اس میجر صاحب نے مذاق کے طور پر سب کو اپنی طرف متوجہ کیا اور کہنا شروع کر دیا کہ دوستوں، میرے ساتھ ایک مولوی اٹیچ کر دیا گیا ہے، رات 2 بجے اٹھ بیٹھتا ہے اور لائٹ آن کر کے سجدے پہ سجدہ شروع کر دیتا ہے، اور پھر قرآن پاک کی لمبی تلاوت۔ لگتا ہے یہ کسی مذہبی مدرسے میں کوئی خاص کورس کرنے آیا ہے۔ دوستو، یہی تو ہمارے آرام کا کچھ وقت ہوتا ہے۔ تمام افسران میجر صاحب کی بات اور انداز گفتگو پر ہنسنے لگے، مگر کیپٹن ضیاء الحق خاموشی کے ساتھ اپنا ناشتہ کرنے میں مصروف رہے۔ ناشتے کے بعد معمول کے مطابق لیکچر کے لیے چلے گئے۔ اگلی صبح ناشتے کی میز پر وہی میجر صاحب افسران کے ساتھ کس طرح مخاطب ہیں، ان کی زبانی سنیے۔ پیارے بھائیوں، میں اپنی کل کی بات پر اب سب سے اور بالخصوص کیپٹن صاحب سے بہت شرمندہ اور معذرت خواہ ہوں۔ مجھے افسوس ہے کہ بنا کچھ دیکھے سمجھے میں نے ایسی بات کہی۔ رات 2 بجے کے بعد اچانک جاگا تو میں نے دیکھا کہ میز پر ایک چھوٹا ٹیبل لیمپ پڑا ہے، جس کی مدھم روشنی میں کیپٹن صاحب تہجد کی نماز ادا کر رہے ہیں۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے اسی مدھم روشنی میں قرآن پاک کی تلاوت کی اور پھر لیمپ بجھا کر لیٹ گئے۔ میرے ضمیر نے مجھے سخت ملامت کی کہ ایک ایسے نوجوان نیک شخص کا میں نے مذاق اڑایا جو حقیقی معنوں میں اللہ کا عبادت گزار بندہ ہے۔ میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ کیپٹن صاحب نے اس وقت میری کسی بات کا جواب کیوں نہ دیا اور نہ ہی برا منایا، بلکہ انہوں نے ایسا راستہ اختیار کیا جو سنت کے عین مطابق تھا۔ وہ لیکچر سے فارغ ہو کر بازار گئے، وہاں سے ٹیبل لیمپ خریدا اور پھر اس لیمپ کی ہلکی روشنی میں اپنی عبادت جاری رکھی، یہ سوچ کر کہ میرا میزبان بھی تنگ نہ ہو اور میری عبادت میں بھی کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ جنرل ضیاء الحق شہید نے پاکستان کے لیے افغان مجاہدین کی مالی اور اخلاقی مدد کے لیے ایسا تاریخ ساز منصوبہ بنایا کہ روس کو پاکستان کے خلاف کوئی جارحانہ کارروائی کا جواز نہ مل سکا۔ ضیاء الحق نے پاکستان کی مسلح افواج کو مجاہدین کی تربیت اور رہنمائی کا ایسا نظام بنانے کا کام سونپا جس سے افغانستان کی جنگ میں پاکستانی فوج نہ براہ راست ملوث ہو اور نہ اس پر اس کام کا الزام عائد ہو۔ اس محاذ پر ان کے دست راست جنرل اختر عبد الرحمن خان نے فوج کے شعبہ سراغ رسانی و اطلاعات یعنی ISI کو اس کام پر لگا دیا۔
افغانستان کی جنگ غیر تربیت یافتہ چھاپا ماروں نے ہرگز نہیں لڑی، انہیں جنگی حکمت عملی کے بہترین دماغوں کی خدمات حاصل تھیں۔ انہیں اسلحہ کی ترسیل اور نقل و حمل کے بہترین پلان ملتے تھے۔ مجاہدین کو اٹھنے بیٹھنے اور جدید اسلحہ استعمال کرنے کی تربیت حاصل ہوتی تھی۔ ضیاء الحق اس کام کی خود نگرانی کر رہے تھے، بلکہ وہ 8 سال تک ذہنی طور پر اس کام میں مصروف رہے۔ افغانستان کا اندرونی محاذ اختر عبد الرحمن کے حوالے کر کے انہوں نے بین الاقوامی افغانستان کی تحریک مزاحمت کی حمایت حاصل کرنے کی مہم خود سنبھال۔ اس عرصہ میں 50 سے زائد غیر ملکی سفر جو ضیاء الحق نے کیے، ان میں ایک بھی ایسا دورہ شامل نہیں تھا جس میں وہ مجاہدین افغانستان کے سفیر کے طور پر کام کرتے ہوئے نہ پائے گئے۔ دس سال تک انہوں نے افغان مجاہدین کے لیے تمام مغربی ممالک، سارے اسلامی ممالک اور امریکہ سے جتنی ہو سکی امداد حاصل کی، لیکن اس امداد کی فراہمی اور تقسیم کے عمل سے بڑی دلیری اور جوان مردی کے ساتھ امریکہ کو اس سے دور رکھا۔ یہ ایک بہت کڑوی گولی تھی جو جنرل ضیاء الحق کے ہاتھوں امریکیوں نے، بالخصوص CIA، امریکی دفتر خارجہ اور پینٹاگن نے نگلی، لیکن وہ بھی مجبور تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے ضیاء الحق نہ صرف پاکستان کا صدر ہے بلکہ افغان مجاہدین کا لیڈر اباب ہے۔ معروف صحافی ضیاء السلام انصاری کہتے ہیں کہ 1984 میں دفتر کی اراضی کی خریداری کے سلسلہ میں کوہاٹ روڈ پشاور کے انڈسٹریل ایریا میں پہنچے، جہاں ایک پارٹی کے پاس 2 کنال جگہ تھی جو انہوں نے پرنٹنگ پریس لگانے کے لیے خریدی تھی اور کچھ تعمیرات بھی کر رکھی تھی۔ اس وقت وہ جگہ انہوں نے افغان مجاہدین کی ایک تنظیم کو کرائے پر دے رکھی تھی۔ وہاں مولوی یونس کی جماعت کا دفتر قائم تھا۔ انہیں منتظم کے کمرے میں بٹھایا گیا۔ قہوہ پیتے ہوئے ان کی نظر منتظم کے پیچھے دیوار پر پڑی، جہاں جنرل ضیاء الحق کی تصویر آویزاں تھی۔ انصاری صاحب نے منتظم سے سوال پوچھا کہ جنرل ضیاء الحق کی تصویر یہاں کیوں لگا رکھی ہے؟ یہاں پر آپ اپنے کسی لیڈر رہنما کی تصویر کیوں نہیں لگائی؟ منتظم کے جواب سے پہلے انصاری صاحب نے مزید کہا کہ یہ تو پاکستان کے صدر اور مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ہیں، ان سے بہت سے پاکستانیوں کو سیاسی اختلافات ہیں، کچھ لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں اور کچھ ان سے پیار بھی کرتے ہیں۔ میرا مطلب ہے کہ یہ پاکستان کے متفق علیہ لیڈر نہیں ہے۔ افغان میزبان نے صبر و تحمل کے ساتھ انصاری کی بات سنی اور ان کی پیالی میں مزید قہوہ ڈالتے ہوئے تاریخ ساز جملہ کہا، آپ کو ان سے اختلاف ہوگا، آپ کے لیڈروں کو ہوگا۔ افغان مجاہدین کے تو ضیاء الحق متفق علیہ لیڈر ہیں، بلکہ وہ تو باپ کی طرح ہے۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارا چینل اعجاز الحق آفیشل ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ CIA کے تجزیہ کار بروس ریڈل سوویت یونین کی شکست کے بارے میں کہتا ہے کہ ایک وقت میں پاکستان مجاہدین کا گڑھ بن چکا تھا، جبکہ مجاہدین کا مرکز پاکستان میں ISI ہیڈ کوارٹر تھا۔ ضیاء الحق نے ان مجاہدین کو قیادت فراہم کی اور کامیاب حکمت عملی سے جنگ کو آگے بڑھایا۔ اگر یہ کسی کی بھی جنگ تھی تو یہ جنگ تھی شہید ضیاء الحق کی۔ ضیاء الحق وہ شخص ہے جس نے 1980 کی دہائی میں اس جنگ کے بارے میں جو بھی فیصلہ کیا وہ فیصلہ کن فیصلہ تھا۔ اس نے مجاہدین کو اسلحہ فراہم کرنے کا فیصلہ کیا، اس نے مجاہدین کی سیاسی قیادت کو منظم کیا، اس نے فیصلہ کیا کہ مجاہدین کے کس گروپ وار لارڈ کو کیا سامان فراہم کرنا ہے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ افغانستان میں مجاہدین کی قیادت ISI کرے گی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ ISI کی کون سی ٹیم افغانستان جائے گی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ مجاہدین کیسے جنگ کو دریائے امکو کو پار کر کے سوویت وسطی ایشیا میں لے جائیں گے۔
شہید جنرل ضیاء الحق نے ہی فیصلہ کیا کہ کس وقت جنگ میں اسٹنگر میزائل کا استعمال کریں گے۔ آپ کے خیال میں کیا یہ جنگ چارلی ولسن کی جنگ تھی؟ ایسا نہیں تھا، بلکہ یہ صرف اور صرف ضیاء الحق کی جنگ تھی۔ سعودی عرب نے بے تحاشا فنڈ دیا۔ ایک اندازے کے مطابق $20 ملین افغان مجاہدین کے لیے پیش کیا۔ اس فنڈ کو اکٹھا کرنے میں اس وقت کے گورنر ریاض اور موجودہ بادشاہ سلمان کے علاوہ ایک اور سعودی باشندہ بھی تھا جس کا نام تھا اسامہ بن لادن۔